अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जदीद नूरानी कायदा के प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल आओ सीखें कुरान पर आपको एक बार फिर खुश आमदीद। जैसा कि हम पिछले लेक्चर में नून कुतनी का कायदा बयान कर चुके हैं कि नून कुतनी क्या होता है। तनवीन के बाद यानी दो ज़बर दो ज़ेर और दो पेश के बाद हमज़ा वसली आ जाए तो वसल में यानी मिलाकर पढ़ने की सूरत में हमज़ा वसली को गिराते हुए यानी उसे स्किप करते हुए तनवीन के नून को ज़ेर देकर एक छोटा सा नून जैसा कि ब्रैकेट में आप देख रहे हैं ये लिख दिया जाता है और इसे ही नून कुतनी कहा जाता है। हमने इसके दो अल्फाज की प्रैक्टिस पहले कर ली थी। आज हम इस कायदा जदीद नूरानी कायदा के पेज नंबर 62 के तीन अल्फाज आज के लेक्चर में हम सीखेंगे कि इन्हें हालत वसल में कैसे पढ़ा जाता है और हालत वक़फ़ में कैसे पढ़ा जाता है। वसल याद रहे कि मिलाकर पढ़ने को कहते हैं और वक़फ़ स्टॉप करने को यानी कि रुक कर पढ़ने को कहते हैं। तो आइए हम दोनों ही सूरतों में इसे समझते हैं कि इसे पढ़ा कैसे जाएगा। इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर जो लफ्ज़ देख रहे हैं ये हमारे इस लेक्चर का पहला लफ्ज़ है और नून कुतनी जो हमने अपना जदीद नूरानी कायदा में सबक बनाया है उसका ये तीसरा लफ्ज़ है। आइए समझते हैं। खैरानिल वसियतु स्वाद हमने पुर करना है, खा या ज़बर खई को हमने लंबा नहीं करना है। रा अलिफ ज़बर रा जो आप देख रहे हैं ये रा दो ज़बर रन था। जब भी तनवीन के साथ अलिफ लिखा जाता है तो वो ना तो हम हिज्जों में पढ़ते हैं उसे और ना ही हम उसे रवा पढ़ते हैं। तो याद रहे खैरा रा दो ज़बर रन था यहाँ पर, तो वक़फ़ में हमने उसे क्या करना है, दो ज़बर को अलिफ मद्दा से कन्वर्ट कर देंगे। तो ये अलिफ जो है रा अलिफ ज़बर रा के अलिफ मद्दा होने में मदद करेगा, तो खैरा बन जाएगा। और नून लामज़े निल खैरन की दो ज़बर की जो तनवीन थी उसको एक ज़ेर देकर तनवीन की नून को ज़ेर देकर अगले लफ्ज़ से मिला दिया गया तो वो बन गया नून लाम ज़ेर निल। तो ये हालत वसल में पूरा लफ्ज़ कैसे पढ़ा जाएगा, खैरानिल वसियतु। फिर पढ़ लीजिए खैरानिल वसियतु। लेकिन जैसे ही हालत वक़फ़ में हम जाएंगे यानी किसी भी सूरत में हमें वक़फ़ करना पड़ जाए इस लफ्ज़ पर तो पढ़ा जाएगा खैरा रा अलिफ ज़बर रा अलिफ मद्दा करते हुए हम इसे छोड़ देंगे, वक़फ़ कर देंगे। फिर अगले लफ्ज़ को किस तरह पढ़ना है तो याद रहे कि नून जो छोटा लिखकर उसके नीचे ज़ेर दी गई थी तो निल वसिया तो वक़फ़ की हालत में नहीं पढ़ा जाएगा बल्कि हालत वक़फ़ में हम अगले लफ्ज़ को पढ़ने के लिए क्या करेंगे, अल वसियतु यानी लाम पर जो जज़म है लाम साकिन को पिछले अलिफ पर ज़बर देकर हम पढ़ देंगे तो ये बन जाएगा अल वसियतु। आइए इसको अब हम पढ़कर देखते हैं कि किस तरह इसकी अदायगी होगी। खैरा अल वसियतु। फिर पढ़ लीजिए खैरा अल वसियतु। इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर जो लफ्ज़ देख रहे हैं ये हमारी आज की इस मशक का दूसरा लफ्ज़ है। आइए इसे समझते हैं। शीबनि समा। याद रहे यहाँ पर जो आप मद देख रहे हैं ये मद्दे मुत्तसिल है। अस्समाउ में मद्दे मुत्तसिल होती है तो यहाँ पर हमें मद्दे मुत्तसिल करते हुए ज़्यादा खींच कर पढ़ना है मीम अलिफ ज़बर मा में। हालत वसल में कैसे पढ़ेंगे, शीबनि समा। फिर पढ़ लीजिए शीबनि समा। और हालत वक़फ़ में कैसे पढ़ा जाएगा, शीब अस्समा। याद रहे जब हम वक़फ़ करते हैं तो वक़फ़ करते हुए हमने सांस भी ख़त्म कर देना है और आवाज़ को भी ख़त्म कर देना है। तो फिर पढ़ लीजिए हालत वक़फ़ में कैसे पढ़ेंगे इस लफ्ज़ को, शीब अस्समा।
اس وقت آپ اپنی اسکرین پر جو لفظ دیکھ رہے ہیں یہ ہماری اس مشق کا تیسرا اور آخری لفظ ہوگا۔ اس کے بعد ہم انشاءاللہ عز و جل ایک اور آپ کے ساتھ لیکچر لے کر حاضر ہوں گے، اس میں بھی 3 قرآن پاک کے ایسے لفظوں کو شامل کریں گے جو ہم نے اس قاعدے میں پہلے بیان نہیں کیے۔ وہ قرآن پاک کی مختلف صورتوں کے مختلف الفاظ ہوں گے۔ آئیے اس وقت آپ اپنی اسکرین پر جو لفظ دیکھ رہے ہیں یہ ہماری اس مشق کا آخری لفظ ہے، تو ہم اس کے بارے میں پہلے سمجھ لیتے ہیں۔ میم پیش منہ، با یا زیر بی، با یا زیر بی میں یا مدہ کا قاعدہ ہوتا ہے اور نون زیر نی، اصل میں یہ نون زیر نی نہیں، نون دو زیر نن تھا۔ تو جب نون دو زیر نن تھا تو یہ تنوین کی نون کو زیر دے کر، جیسا کہ آپ اس وقت اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں کہ چھوٹے سے نون کو ایک زیر دے کر اگلے حرف سے ملا دیا گیا۔ اگلا حرف ساکن ہے تو اس کے ساتھ کس طرح پڑھیں گے؟ نون قاف زیر نک، تو یہ آواز نک تو لو کی بنے گی، لام واو پیش لو، تو یہ بن جائے گا مبین قتلو۔ با یا زیر بی کو ہم نے کھینچا اور پھر دوسرے نون کو ہم قاف کے ساتھ ملائیں گے، یعنی چھوٹے نون کو قاف ساکن کے ساتھ ملائیں گے، بڑا جو نون آپ دیکھ رہے ہیں اس کو نہیں ملائیں گے۔ تو حالت وصل میں اسے ہم پھر پڑھتے ہیں، مشق کرتے ہیں تاکہ یہ ہمیں پڑھنا آ جائے۔ مبین قتلو، پھر پڑھ لیجئے مبین قتلو۔ حالت وقف میں کیسے پڑھیں گے؟ یاد رہے نون دو زیر نین کی تنوین ہو یا حرکت ہو یعنی زیر ہو تو اسے وقف میں ہم کیا کرتے ہیں؟ جزم سے بدل دیتے ہیں، یعنی اس حرف کو ہم ساکن کر دیتے ہیں۔ تو جب سکون عارضی آ جائے گا تو اس سے پہلے حرف کو ہم دیکھیں گے وہ بھی ساکن ہے، یعنی یہاں پر یا مدہ کا قاعدہ ہوتا ہے تو مد عارض کا قاعدہ بن جائے گا۔ حروف مدہ کے بعد سکون عارضی ہو تو مد عارض ہوتی ہے، تو یہاں پر کیا کریں گے؟ ہم اسے مزید لمبا کر دیں گے، یعنی ہم نے با یا زیر بی کو ایک الف کھینچنا تھا اور سکون عارضی آ گیا تو اب ایک کی بجائے ہم 2 الف کم از کم اس کو کھینچ کر پڑھیں گے۔ کیا پڑھیں گے؟ مبین، اور اگلا لفظ جو ہے اقتلو پڑھا جائے گا، یعنی ہم نے الف پر پیش لگا کر اسے اقتلو پڑھ دیا۔ اب ہم انشاءاللہ عز و جل آپ کو جلد یہ بھی سکھائیں گے ایک نئے لیکچر میں کہ الف خالی ہو اور اس پر زبر لگا کر پڑھنا ہے، زیر لگا کر پڑھنا ہے یا پیش لگا کر پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل جلد ہی آپ کو یہ بھی ہم سمجھائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ ایک بار پھر پڑھ لیجئے مبین قتلو، اور حالت وقف میں کیسے پڑھیں گے؟ مبین اقتلو۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی دنیا اور آخرت بہتر فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔